अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शेख रहमत अली, आप देख रहे हैं क्राइम टुडे न्यूज़। नाज़रीन, वॉकबोट में जो पिछले कुछ दिन से तमाशा चल रहा है, इसको लेकर सीनियर सहाफ़ी और समाजी कारकुन रशीद खान आज़ाद ने क्राइम टुडे से खास बातचीत की। आइए देखते हैं इस रिपोर्ट। वक़्फ़ी जायदादों को जो अल्लाह वालों ने वक्फ किया था गरीबों के लिए, यतीमों के लिए, मिस्कीनों के लिए, कमज़ोरों के लिए, वो जायदादों को देखने के लिए, उसकी हिफाजत करने के लिए बोर्ड बनाया गया। बोर्ड की मेहरबानी है, ये जो जायदादें 1 लाख के करीब थी वो आके 10% पे रुक गई। ये बोर्ड की मेहरबानी है, यानी बोर्ड को लाके वक़्फ़ी जायदादों को तबाह करने के लिए बनाया गया। यही रिकॉर्ड है इसका, व्यवस्था सबका रिकॉर्ड यही है। हालांकि होना तो ये चाहिए था कि जितनी जायदादें जो लोग अल्लाह वाले वक्फ करके गए, उस जायदादों से और ज़्यादा जायदादें भी उसमें शामिल होती, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। वक़्फ़ी जायदादों को उसकी आमदनी से बोर्ड के मुलाजमीन में तनख्वाहें, उनके रिश्वत के लिए पैसे, उनके जो जो ऐशो इशरत के लिए पैसे, ये सारे वक़्फ़ बोर्ड की आमदनी से उन्होंने पूरा किए, मज़े कर दिए। और अभी भी ये वाक़या कुछ दिनों से चल रहा था, सीईओ वक़्फ़ बोर्ड के सीईओ साहब का के एजेंसी वो हुक्मनामे वक़्फ़ी जायदादों को इनकी जागीर के तौर तरह लोगों को दे दिए। जब सामने आई बात तो सीएम ने कहा कि ये एनओसी और ये अहकाम पे दस्तखत मेरे नहीं, उनको अदालत में जाकर मुकदमात का सामना करना पड़ा। 2 दिन पहले एक तशवीशनाक पुरासरार फैसला आता क्लीन चिट के सीओ साहब सही है, उन्होंने जो कहा था ये उनके साइन नहीं है, जाली दस्तखत है। चलिए मानते हैं हम सीओ साहब के दस्तखत नहीं है, तो इतना बड़ा स्कैंडल, इतनी बड़ी जुर्रत गरीबों का, यतीमों की जायदादों को फरोख्त कर देने वाले, हड़प कर देने वाले, ये सीओ, ये अहकाम, ये जायदादें, ये एनओसी किसने जारी की? जब ये मासूम है सीओ तो खुसूरबाग को सामने आना चाहिए। ये आधा फैसला कैसा है? ये पूरी आवाम खासतौर पर मुसलमान इस वक्त गहरी तशवीश में है, गम गुस्से में है। आप ये ऐलानिया जारी कर दिए कि सीओ बेचारे बहुत ही क्लीन चिट है, तो फिर ये कौन करे? ये वक़्फ़ी जायदाद अल्लाह की जायदाद कहता है क्या? अल्लाह में ऊपर से उतर के आके साइन करके गए क्या? फरिश्ते करे क्या? कोई शैतान आके करा? तो ये फैसला मुकम्मिल नहीं है, अधूरा फैसला है। जब सीओ क्लीन चिट हासिल कर रहा है तो ये कौन किया, ये कौन किया? ये सामने आना चाहिए। लोगों में ये छिनगुइया हो रही है कि ये पूरा बोर्ड इसमें मुलविस है। एक चोर को अगर पकड़ा दिया गया तो वो सारे बोर्ड को पकड़ा देगा, तो सारे मिलके इसको सेफ कर रहे हैं, उसकी हिफाजत कर रहे हैं और उसको मासूम जाहिर करने के लिए पूरे काम कर दिए, उसको क्लीन चिट जाहिर कर दिए। लेकिन आवाम कबूल नहीं कर रही है। कोई भी काबिल आदमी, पढ़ा लिखा आदमी, एक आम आदमी, किसी से पूछिए आप, सारे लोग हर रोज़ यही बात कर रहे हैं कि जब सीओ की नीचे है तो ये कौन किया? इतना बड़ा काम, एनओसी जायदादों को फरोख करने के अहकाम, साइन के साथ कोई ना कोई तो होना चाहिए। जब तक वो सामने नहीं आता ये फैसला कोई कबूल करने तैयार नहीं है। और सीओ भी क्लीन चिट नहीं है, वो फैसला हासिल कर लिए होंगे वो लोग, सारे बोर्ड के लोग चोर मिलके पूरे, लेकिन हमको काबिल कबूल नहीं है, ये सामने आना चाहिए। और मैं अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से भी दुआ करता हूँ, आखाए नामदार तादर मदीना के तुफेल में जो भी वक़्फ़ी जायदादों को, मस्जिदों को, उनके किरायों को, कब्रस्तानों को हड़प करके उसकी आमदनी खा रहे हैं, मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला उनको इस दुनिया में उनका हशर बता दे, उनको इबरतनाक सजा देते यहीं पर, ताकि सारे दूसरे लोग देख लें कि
یتیموں کی مظلوموں کی جائیدادیں جو اوقاف وقف کر دی گئی جو اہل خیروں نے وقف کر دی تھی اس جائیدادوں کو کھانے والوں کا ان کی آمدنی کو کھانے والوں کا ہڑپ کر دینے والوں کا انجام یہ ہے سدھر جائیں گے دوسرے لوگ میری اپیل ہے اللہ تعالیٰ سے کہ ان کو سزا کا مستحق دنیا میں بتا دے اور سارے لوگوں کے سامنے ان کو ان کے کیفر کردار تک پہنچا دے اور میں ساری عوام سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ وہ خاموش نہ بیٹھے یہ بہت بڑا معاملہ ہے یہ جب یونیورسٹی جاری ہوئی ہے سی او کہہ رہا ہے کہ میری صحیح نہیں ہے کلین چٹ لے کے معصوم بن کے آ رہا ہے تو کون یہ فیصلہ پورا نہیں ہے آدھا فیصلہ ہے نامکمل فیصلہ ہے پوری عوام آواز اٹھانا چاہیے یہ اوقاف کی جائیداد ہے وہاں بھی جائیدادیں نہیں ہیں آج کوئی بھی مسلمان اس قابل نہیں ہے کہ وہ کچھ زمینوں کو وقف کرے غریبوں کے لیے جو جائیدادیں تھی ان کی حفاظت نہیں ہو سکی 10% بچے ہوئے ہیں ہم اس کو حفاظت کرنا چاہیے ابھی ہماری ذمہ داری ہے سارے علماء دین کی ذمہ داری ہے سارے مسلم قائدین مختلف جماعتوں سے جو تعلق رکھتے ہیں ان کی ذمہ داری ہے یہ کام قائدین سے علماء دین سے بھی زیادہ لوگ میڈیا کے جو لوگ ہیں جو لوگ دل میں درد رکھتے ہیں وہ لوگوں نے اس کام کو کھلے عام طور پہ بتا رہا ہے کرائم ٹوڈے اس بات میں اوقافی جائیدادوں کے لیے تباہی کے لیے کون ذمہ دار ہے اس کو بارہ یہ سامنے پبلک کے لانے میں یہ نام سب سے پہلے آتا ہے تو میں میڈیا کا بھی بہت ہی شکر گزار ہوں کہ لوگ وہ لوگوں کا یہ کام نہیں ہے یہ علماء دین کا کام ہے قائدین کا کام ہے مگر ان کے دل میں درد ہے اوقافی جائیدادوں کی تباہی کا درد ہے مظلوموں کی کمزوروں کی یتیموں کو ان کی مدد ان کے حق میں ملنا یہ درد ہے تو میں ساری عوام سے اپیل کرتا ہوں کہ اس مسئلے پہ خاموش نہ بیٹھے اوقاف اٹھ جائیں اور بتائیں پوچھیں کہ جس کا قصورات بنے یہ آدھا فیصلہ ہم کو قبول نہیں ہے اور اوقاف بورڈ کے ذمہ داروں سے بھی کہوں گا کہ آپ اللہ کو حاضر نہ جان کے اگر آپ صحیح کام کرنا چاہ رہے ہیں آپ کی آل اولاد کو اپنے خاندان کو آپ کو بھی اللہ کے خیر سے بچانا چاہ رہے ہیں تو آپ اس ذمہ داری کو اٹھائیے اور کام کیجئے ورنہ آپ سبکدش ہو جائیے ہٹ جائیے ورنہ آپ اللہ کے خیر سے اس کے نازل ہونے سے اس کی سزا سے پانے سے تیار رہیے اور اللہ سے دعا ہے میری کہ ہم کو اوقافی جائیدادوں کو محفوظ کرنے کے لیے اس کی حفاظت کرنے کے لیے ہمیں اللہ تعالیٰ توفیق دے اور شریعت پہ چلنے کی نمازوں کو پابندی کرنے کی قرآن پہ چلنے کی جو سو ہدایت ہے آمین ثم آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین مخدومز بگ مال ایک ایسی جگہ جہاں دلہا دلہن باراتی بچے اور سارے پریوار کے لیے شیروانی کھڑا دوپٹہ کرتا پیجامہ شرارا سوٹ کوٹ سوٹس ڈیزائنر ساریز شرٹ پینٹ لانگ فراک اینڈ فش کٹ سوٹس لفٹ کی سہولت کے ساتھ